नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नामे मोहम्मद से दिलों को सुरूर मिलता है, नामे मोहम्मद से दिलों को सुरूर मिलता है, निगाह में फ़िक्र को ताज़ा शऊर मिलता है। नसीब अपना जैसा कैसा भी हो, नसीब अपना जैसा कैसा भी हो, नामे मोहम्मद लेकर खुदा से जो भी मांगो ज़रूर मिलता है। हमने हर दौर में तक़दीस रिसालत के लिए वक्त की तेज़ हवाओं से बगावत की है, तोड़ कर सिलसिला रस्म सियासत का फसूं, फ़कत एक नाम मोहम्मद से मोहब्बत की है। इंतहाई वाजिबुल एहतराम दोस्तों और भाइयों, और मेरी आवाज़ को सुनने वाले तमाम सुन्नी नौजवान और सुन्नी मुसलमान, आज हमें इस नशिस्त और इस बयान की क्यों ज़रूरत पड़ी। जब हम मीडिया पे देखते हैं और फेसबुक पे देखते हैं तो देखने के बाद हमारे दिल और दिमाग एक परेशानी और गमगीनी के अंदर नज़र आते हैं। आखिर उसकी वजूहात क्या है, उसकी बुनियाद क्या है, उनके मकासद क्या हैं। उसके अंदर सबसे पहले तो जो बुनियादी चीज़ देखी गई है और जिसके बारे में मेरा और तमाम उम्मत मुस्लिमा का मुतफ़िक़ा फ़ैसला है कि जब तक मोमिन माल, औलाद, माँ बाप से ज़्यादा अल्लाह के नबी के साथ मोहब्बत न करे तो उसके ईमान के अंदर शक है। और आज हम ये कुफ़र इस्लाम के ख़िलाफ़ जो चलने वाले वो कुफरियाँ ताकतें हैं, आज हमें उन्हें पैगाम देना चाहते हैं कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर आपकी ख़त्म नबूवत का दिफा, आपकी इज़्ज़त का दिफा, आपकी तक़द्दुस का दिफा, आपकी शरीयत का दिफा, आप पे उतरने वाले कलामुल्लाह का दिफा, अहले बैत का दिफा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने का दिफा अल्लाह के महबूब की ज़िंदगी के अंदर असहाबे मोहम्मद ने किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा के लिए बड़े बड़े मैदान सजाए गए, कुर्बानियाँ दी गई, किस लिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम भी महफूज रहे, शरीयत भी महफूज रहे, उनका जितना भी उम्मत के सामने जो पैगाम था वो भी महफूज रहे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जान कुर्बान करने वाले नबी की ज़िंदगी में असहाबे रसूल थे और उसके बाद आले बैत थे। फिर एक ये सिलसिला उस वक्त से आज तक ये चलता आ रहा है। हर दौर के अंदर काफिर ने कोशिश की है कि हम माअज़ल्लाह अल्लाह के नबी की ख़त्म नबूवत पे डाका डालें, माअज़ल्लाह हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के अंदर इस तरह का कोई पहलू इख्तियार करें, इस तरह का कोई तरीक़ा इख्तियार करें जिसकी वजह से मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचे। बज़ारन काफिर मुसलमान को ताकत के ज़रिए फ़तह नहीं कर सकता, इसलिए कि मुसलमान के साथ अल्लाह की ताकत भी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नुसरत भी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद भी है। तो ये सारी तर चीज़ें जितनी भी है इनको सामने रखते हुए ये बात कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी के दौर में असहाबे मोहम्मद ने दिफा किया, आले बैत ने दिफा किया, फिर उसके बाद ताबईन ने दिफा किया, फिर तबा ताबईन ने दिफा किया, फिर उसके बाद ये एक सिलसिला जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से चलता हुआ आज तक जो हम तक पहुँचा वो ये है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करने वाले हर दौर में गुजरे हैं। इसके अंदर आप गाजी इल्मुद्दीन शहीद को ले लें, इसके अंदर आप गाजी ममता कादरी को ले लें और इस तरह बेशुमार और मुजाहिदीन ऐसे हैं कि जिन्होंने अल्लाह के नबी के दिफा के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, हत्ता कि अपनी जान तक कुर्बान कर दी। लेकिन मुसलमानों काफिर ये समझ बैठा है कि मुसलमानों के जिस्म पर पैंट आ गई, शर्ट आ गई या पैंट शर्ट आ चुकी है, टाई आ चुकी है,
اس کی وجہ سے کہ شاید اللہ کے نبی کی یہ محبت سے دور ہو چکے ہیں، ہم یہ کافر کو آج بھی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے جسم پہ بظاہر کافر کا لباس نظر آتا ہے، لیکن ہمارے دلوں میں آج بھی اسی طرح اللہ کے محبوب کی محبت اسی انداز سے نظر آ رہی ہے جس طرح اللہ کے محبوب کے اصحاب محمد نے نبی سے محبت کی اور دفاع کا حق ادا کر دیا، اور آج کے دور میں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچے محبت کرنے والے، ماننے والے، ان کی غلامی اور ان کے ساتھ وفا کرنے والے آج بھی موجود ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کے لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اپنی جان دینے والے قیامت کی صبح تک قائم اور دائم رہیں گے۔ جب تک اللہ رب العزت کی ذات ہے تو وہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کا ذکر بھی موجود ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم ایک اجتماعی عمل کے ذریعے امت کو اجاگر کریں۔ آج ہماری نوجوان نسل جو اللہ کے نبی کی تعلیم سے دور ہے، آج ہماری امت مسلمان کے نوجوان جو وہ لوگ جو آج دین سے دور ہے، ہم اجتماعی عمل کے ذریعے اللہ کے نبی کی زندگی کو ان کے سامنے بیان کریں، اللہ کے نبی کے حسن کو ان کے سامنے بیان کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو ان کے سامنے بیان کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کے لیے رحمت للعالمین آج کافر کو پتہ نہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ جن لوگوں نے اللہ کے نبی کا دفاع کیا، جن لوگوں نے نبی علیہ السلام سے محبت کی، آپ علیہ السلام کی سنت کے ساتھ محبت کی اور اس پر عمل کیا، تو یقیناً ہمارا ایمان ہے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا، وفا کرنے والا اور ان کا دفاع کرنے والا دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت کے اندر بھی کامیاب ہے۔ تو ان کافروں کو، ان گستاخوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے لیے رحمت للعالمین کا پیغام لے کر آئے۔ تم دنیا کے اندر اگر اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہو تو تم اللہ کے نبی علیہ السلام پر سچا ایمان لے آؤ، گستاخی چھوڑ دو۔ اگر تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ معاذ اللہ گستاخی سے باز نہ آئے تو کہیں اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر عذاب نہ آ جائے۔ اس لیے ہمیں اپنے نوجوانوں کی اصلاح کی ضرورت ہے اور ان کو جگانے کی ضرورت ہے اور ان کو دین کی طرف بلانے کی ضرورت ہے۔ تو میں آخر کے اندر بھی گزارش کروں گا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کے لیے جب رحمت للعالمین بن کر آئے تو ہمیں چاہیے کہ اس رحمت للعالمین کے پیغام کو عالم اسلام کے کونے کونے تک پھیلائیں اور ہر مسلمان کو اللہ کے نبی کی تعلیم سے، اللہ کے نبی کے اخلاق سے ان کو تعارف کرائیں، تاکہ یہ لوگ جو دین سے دور ہیں وہ قریب ہو جائیں اور یہ گستاخانہ کردار جو لوگ ادا کر رہے ہیں معاذ اللہ یہ لوگ باز آ جائیں، ہم مسلمان متحد ہو جائیں، ہم مسلمان متفق ہو جائیں۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں میں اتفاق پیدا فرمائے۔